बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे। खबर आपको दें, खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट का बिला मुकाबला इंतखाब तहरीक इंसाफ के लिए चैलेंज बन गया है। पीटीआई में इख्तलाफात बरकरार हैं। कवरिंग उम्मीदवारों ने दस्तबरदार होने से इनकार कर दिया। इरफान सलीम ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा सेनेट इलेक्शन में जो खेल खेला जा रहा है इसके खिलाफ खड़े हैं। बानी के नजरिए और नाम पर बनी असम्बली पर धब्बा नहीं लगने देंगे। खुर्रम ज़िशान ने कहा, भले एक वोट भी ना मिले, मैदान छोड़ूंगा ना दस्तबरदार हूंगा। चोरों के साथ मफामत नहीं करेंगे। गैरों के खिलाफ करनी पड़े या अपनों से लड़ना पड़े, हर सूरत मज़ाहमत करेंगे। इससे पहले वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर और चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने नाराज उम्मीदवारों को राम करने की कोशिश की, जो नाकाम हो गई। पहले दौर में नाकामी के बाद दूसरे ऑनलाइन सेशन में भी PTI क़यादत की दाल न गली। आयशा बानो कहती हैं, दबाव या सौदेबाजी मंजूर। ARY न्यूज़ की एक और खबर दुरुस्त साबित हो गई। कवरिंग उम्मीदवारों के दस्तबरदार न होने से मुतालिक ARY न्यूज़ ने खबर दी थी। इलेक्शन में जो खेल खेला जा रहा है, हम उसके खिलाफ खड़े हैं। किसी सूरत भी इमरान खान के नजरिए के ऊपर किसी सूरत भी हम ये धब्बा नहीं लगने देंगे। तहरीक इंसाफ को और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को झुकने नहीं देंगे। सेनेट की सीट मेरे पांव की जूती पर, मुझे भले एक वोट भी ना दें, लेकिन मैदान नहीं छोड़ूंगा, दस्तबरदार नहीं होऊंगा। हम मफामत में यकीन नहीं रखते उन लोगों से जो गासिब है, जो चोर है। मज़ामत गैरों के खिलाफ करनी हो या अपनों के खिलाफ जो उनकी गोद में जाकर जबरदस्ती बैठना चाहते हैं। मुझे बहुत सारी धमकियां मिल रही है, अपने नजरिए से पीछे नहीं हटूंगा। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन के लिए हुक्मरान जमात की क़यादत मुतबादिल उम्मीदवारों को मनाने में अब तक कामयाब नहीं हो सकी है। मुतबादिल उम्मीदवारों ने हर हाल में इलेक्शन से दस्तबरदार न होने का फैसला कर लिया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने कल सुबह 9 बजे होने वाले असेंबली इजलास के लिए हिकमत अमली तैयार कर ली है। ज़राए का कहना है, मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब 25 अरकान से हलफ लेना एजेंडे में शामिल है। तफसीलात जानते हैं ARY न्यूज़ के नुमाइंदे जफर इकबाल से। बताएगा जफर। पख्तूनख्वा जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मजबूत गढ़ और किला है, अब उसमें दरारें पड़ना शुरू हो गई है, खासकर सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर के हवाले से। सेनेट इंतखाबात के लिए गुज़िश्ता साल जो लिस्ट मुरतब की गई थी, उसमें उस वक्त के पेशावर के ज़िला सदर इरफान सलीम का नाम जो है वो तीसरी प्रायोरिटी पर शामिल था। लेकिन अब जो लिस्ट आई है उससे ना सिर्फ इरफान सलीम का नाम निकाला गया है, बल्कि वकास और रगज़ई, जिनका दावा है कि उनको बानी PTI ने खुद नॉमिनेट किया था सेनेट इंतखाबात के लिए, उनका नाम भी इससे निकाला गया है। इसके अलावा ख़वातीन में जो पहली तरजीह थी आयशा बानो, वो भी जो है अब दूसरी तरजीह के तौर पर आ गई है। और अपोजिशन के साथ जो मामलात पा गए हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत ने 6 नशिस्तें अपने पास रखी है, जबकि 5 नशिस्तें वो अपोजिशन को देंगे। इन 6 नशिस्तों में 4 जर्नल, 1 ख़वातीन और 1 टेक्नोक्रेट की नशिस्त है। टेक्नोक्रेट पर जो गुज़िश्ता साल लिस्ट आई थी उसमें साबिक IG खैबर पख्तूनख्वा सैयद इरशाद हुसैन का नाम भी शामिल है, जो कि अब निकाला गया है। यूँ ये 5 उम्मीदवार अब जो है वो डटे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि हम हर हाल में इलेक्शन करेंगे, क्योंकि अभी जो फहरिस्त आई है उसके बारे में हम श्योर नहीं है कि ये फहरिस्त बानी PTI ही की वो फहरिस्त है जो कि उन्होंने सूबाई हुकूमत को भिजवाई है, क्योंकि मुलाकात जो की थी वो सूबाई हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ ने की थी, और उनके ख्याल में बैरिस्टर सैफ जो है वो एक मशकूक किरदार के हामिल शख्सियत हैं, इस वजह से वो इसको तस्लीम नहीं करते। इस सिलसिले में गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी क़यादत है, जिसमें चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, इसके अलावा मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा जो है वो भी पेशावर आए। उन्होंने इन अराकीन को वज़ीर आला हाउस खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला हाउस पेशावर में वज़ीर आला KP के सामने बिठाया, इनसे मुज़ाकरात किए, जिस पे वो मुज़ाकरात नाकाम हुए और कोई नतीजा नहीं निकला। फिर दोबारा जूम मीटिंग हुई, उसका भी नतीजा नहीं निकला। फिर यह मामला पार्टी की जो पॉलिटिकल कमेटी है उसके सुपुर्द किया गया, और पॉलिटिकल कमेटी ने गुज़िश्ता रात तकरीबन 1 बजे के करीब अपना एलामिया जारी करते हुए उसी फहरिस्त को ऑन किया, जो कि बैरिस्टर सैफ अच्छा, ये भी बताएगा, गवर्नर हाउस में भी ऑपोजिशन का इजलास हुआ था, उस हवाले से क्या खबरें आपके पास? जी बिल्कुल, गवर्नर हाउस में आज अपोजिशन की जमातों का इजलास हुआ, जिसकी सदारत गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने की। इस इजलास में अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबाद के साथ साथ अपोजिशन के अरकान असम्बली और ख़ासकर जो नौमुंतखब मखसूस नशिस्तों पर ख़वातीन और अक़लियत अरकान है वो शामिल थे। इसके साथ साथ सेनेट के उम्मीदवार जो कि अपोजिशन की जानिब से हैं वो भी इस इजलास में शरीक थे। इस इजलास में न सिर्फ कल होने वाले खैबर पख्तूनख्वा
اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے مشاورت کی گئی اور لاہ عمل تیار کیا گیا، بلکہ ان نو منتخب اراکین کو سینٹ انتخابات کے حوالے سے بھی مکمل بریفنگ دی کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے، ان کی پہلی ترجیح اور پھر دوسری ترجیح کون ہوگی اور تیسری ترجیح کون ہوگی، کس طریقے سے انہوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا تھا۔ اس حوالے سے مزید بھی آپ سے تفصیلات لیتے رہیں گے، فی الوقت کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ خیبر پختونخوا میں سینٹ ٹکٹس کے لیے پی ٹی آئی میں بولیاں لگیں، پارٹی ورکرز ہار گئے، نوٹوں کی چمک جیت گئی۔ پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں پی ٹی آئی رہنماؤں نے خود اپنی لیڈرشپ بے نقاب کی، سینٹ کے ٹکٹس کی خرید و فروخت سے بانی پی ٹی آئی مکمل باخبر ہیں، وہ بھی ہارس ٹریڈنگ میں برابر کے شریک ہیں۔ کارکنوں پر اے ٹی ایمز کو ترجیح دی گئی، اقتدار کے مزے موسمی پرندے لوٹ رہے ہیں، کارکن صرف مار کھا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے کے پی میں بانی کے نامزد سینٹ امیدواروں کو ہر صورت منتخب کروانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی رہنما کا یہ کہنا ہے کہ اگر ایک بھی کورنگ امیدوار نے کاغذات واپس نہ لیے تو الیکشن کی طرف جائیں گے۔ اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں ہیڈ آف انویسٹیگیٹو سیل نعیم اشرف بٹ سے جانیں گے، بتائے گا نعیم۔ جی بالکل، پی ٹی آئی نے اب پلان بی جو ہے وہ تیار کر لیا ہے کہ اگر کوئی بھی کورنگ کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کھڑا رہتا ہے، وہ کاغذات واپس نہیں لیتا تو ہر صورت الیکشن میں جایا جائے گا، اور جو بھی لسٹ کے 6 نام ہیں جس کو بانی پی ٹی آئی نے وہ فائنل کیا تھا ان کو ہر صورت سینیٹر بنوایا جائے گا انتخابات کا۔ اس کے لیے انہوں نے ہارس ٹریڈنگ اور ایم پی ایس کا دھیان رکھنے کے لیے، ہارس ٹریڈنگ روکنے کے لیے ہر جو کینڈیڈیٹ ہے اس کے ساتھ ایک گروپ جو ہے ایم پی ایس کا اب وہ بنا دیا ہے، اور ان کو ترجیحات بھی بتا دی گئی ہیں جس سے ایک نشاندہی ہوگی۔ اگر کوئی رد و بدل کرتا ہے، کوئی ادھر ادھر اپنی ترجیحات بدلے گا تو اس کا وہ پتہ لگ سکے گا، کیونکہ اس وقت بھی 19 ایم پی ایز ایسے ہیں جن پر شکوک و شبہات ہیں، جن کا انہیں لگتا ہے کہ وہ جو ہے پارٹی پالیسی کے خلاف بھی ووٹنگ یا ترجیحات جو ہیں وہ اس کو آگے پیچھے کریں گے۔ اس کے لیے انہوں نے علیحدہ گروپ ہر کینڈیڈیٹ کے لیے بنا دیے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم فیصلہ ہوا ہے کہ 3 ایسے افراد ہیں جنہوں نے ان جو گروپ بنا ہے علیحدہ، جو کورنگ کینڈیڈیٹ کاغذات واپس نہیں لے رہے، ان کی پشت پناہی پارٹی کے 3 اہم لوگ کر رہے ہیں، جن میں 2 عہدیدار ہیں پارٹی کے، ایک اہم عہدے ہیں اور ایک بانی پی ٹی آئی کے فیملی ممبر ہیں۔ ان تینوں کے خلاف جو ہے وہ کاروائی ہوگی اور ان کا معاملہ ثبوتوں کے ساتھ بانی پی ٹی آئی کے آگے رکھا جائے گا تاکہ ان کے خلاف نعیم اشرف بٹ اس حوالے سے آپ ہمیں بتا رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ مزید خبریں بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ ہنگو کے علاقے زرگری اور شناوڑی میں پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا آپریشن، 9 دہشت گرد مارے گئے۔ مقابلے کے دوران ڈی پی او خالد خان اور ایس ایچ او نبی خان زخمی ہو گئے۔ ڈی پی او خالد خان کو فوری طور پر پشاور کے اسپتال پہنچایا گیا۔ آئی جی کے پی نے بتایا آپریشن میں ڈی پی او ہنگو کو 3 گولیاں لگیں، ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ آر پی او کو ہارٹ ریجن عباس مجید مروت نے بتایا 2 آبا کی حدود میں دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن کیا گیا۔ اسپتال میں سرجری کے بعد ڈی پی او خالد خان کی حالت اب تسلی بخش ہے۔ پاکستان آرمی اور ٹل اسکاؤٹس کی نفری جو تھی، انہوں نے 2 آبا سرکل تھانے کی حدود میں آپریشن کی ہے۔ آپریشن الحمدللہ اچھی طریقے سے ہوا ہے، اس میں 9 دہشت گرد ہلاک ہیں اور 4-5 ان کے دہشت گرد زخمی ہوئے ہیں۔ ڈی پی او صاحب کی سرجری ہو گئی ہے اور الحمدللہ وہ بھی اب اسٹیبل ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ہنگو میں فتنہ ہندوستان کے خلاف آپریشن کے دوران زخمی ڈی پی او محمد خالد سے ٹیلی فونک رابطہ کیا، خیریت دریافت کی اور محمد خالد کے حوصلے کو سراہا۔ محسن نقوی نے کہا ڈی پی او کی قیادت میں پولیس ٹیم نے جرت اور دلیری سے دہشت گردوں کو ہلاک کیا، جس پر ڈی پی او اور ان کی ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ڈی پی او قوم کے سر کا تاج ہیں۔ بھارت کو پھر شرمندگی کا سامنا، امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی پاک بھارت جنگ میں 5 بھارتی طیارے تباہ ہونے کی تصدیق کر دی۔ کہا پاکستان اور بھارت کی جنگ میں بھارت کے 5 جنگی طیارے گرائے گئے۔ صورتحال انتہائی خراب تھی، ایٹمی جنگ کا خطرہ تھا۔ دونوں ملکوں کو جنگ روکنے پر امریکہ سے ٹریڈ ڈیل کی آفر کی۔ Pakistan, that was going, in fact, planes were being shot out of there. 4 or 5, but I think 5 jets were shot down actually. And Lindsay, that was getting worse and worse, wasn't it? That was looking like it was going to go. These are 2 serious nuclear countries, and they were hitting each other. You know, it seems like a new form of warfare. India and Pakistan were going at it, and they were
back and forth, and it was getting bigger and bigger, and we got it solved through trade. We said, you guys want to make a trade deal? We're not making a trade deal if you're going to be throwing around weapons and maybe nuclear weapons, both very powerful nuclear states. ब्रेकिंग न्यूज आपको देंगे। पाकिस्तान ने एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप जीत ली है। पाकिस्तान ने फाइनल में दिफाई चैंपियन ईरान को दिलचस्प मुकाबले में 3-2 से शिकस्त दी। नाकाबिल शिकस्त रहा है पूरे इवेंट में पाकिस्तान, और ये फाइनल में ईरान को, जो कि दिफाई चैंपियन था, उसको शिकस्त दी। पाकिस्तान ने एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप जीत लिया है। थाईलैंड में जारी ये मुकाबले, पाकिस्तान ने फाइनल में ईरान को दिलचस्प मुकाबले में 2 के मुकाबले में 3 से शिकस्त दे दी है। पाकिस्तान ने एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप अपने नाम कर ली। पाकिस्तान ने फाइनल में ईरान को दिलचस्प मुकाबले में 3-2 से शिकस्त दी है। वॉलीबॉल चैंपियनशिप फाइनल में ईरान ने पहला और दूसरा सेट जीता था, जिसके बाद पाकिस्तान ने शानदार कमबैक किया। पाकिस्तान ने एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप जीत ली। पाकिस्तान ने फाइनल में ईरान को दिलचस्प मुकाबले में 2 के मुकाबले में 3 से शिकस्त दी। वॉलीबॉल चैंपियनशिप फाइनल में ईरान से पहला और दूसरा सेट जीता था। पाकिस्तान टीम ने लगातार 3 सेट जीतकर टाइटल अपने नाम कर लिया और दिफाई चैंपियन ईरान को शिकस्त दी। नाकाबिल शिकस्त रहा है पाकिस्तान पूरे इवेंट में। थाईलैंड में जारी था ये इवेंट। पाकिस्तान ने एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप अपने नाम कर ली। पाकिस्तान ने फाइनल में ईरान को दिलचस्प मुकाबले में 2 के मुकाबले में 3 से शिकस्त दी। वॉलीबॉल चैंपियनशिप फाइनल में ईरान ने पहला और दूसरा सेट जीता था। पाकिस्तान टीम ने लगातार 3 सेट जीतकर टाइटल अपने नाम कर लिया। पाकिस्तान के लिए एक और एजाज, पाकिस्तान ने ईरान को शिकस्त देकर पाकिस्तान ने एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप जीत ली है। और आपको बताएं कि सेमीफाइनल में पाकिस्तान ने रवायती हरीफ भारत को शिकस्त दी थी। नाकाबिल शिकस्त रहा है पाकिस्तान पूरे इवेंट में। थाईलैंड में ये मुकाबले जारी थे। पाकिस्तान ने एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप अपने नाम कर ली। पाकिस्तान ने फाइनल में ईरान को दिलचस्प मुकाबले में 2 के मुकाबले से 3 शिकस्त दे दी। वॉलीबॉल चैंपियनशिप फाइनल में ईरान ने पहला और दूसरा सेट जीता था। पाकिस्तान टीम ने लगातार 3 सेट जीतकर टाइटल अपने नाम कर लिया। और आपको बताएं कि बर्तानिया में रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो 2025 का इनेकाद किया गया और ISPR की जानिब से ये बताया गया है कि पाक फजाइया ने दुनिया की बेहतरीन फजाई अफवाज के 2 आला एजाजात अपने नाम किए हैं। ISPR का यह भी कहना था कि रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो 2025 के मौके पर एयर चीफ्स कॉन्फ्रेंस भी हुई। बर्तानिया में आलमी शोहरत याफ्ता एयर शो में पाकिस्तान C-130 को ट्रॉफी से नवाजा गया। JF-17C ब्लॉक 3 तैयारे को स्पिरिट ऑफ द मीट ट्रॉफी से नवाजा गया। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू की PAF टीम को शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद। PAF की पेशावराना सलाहियत, तकनीकी महारत को आलमी सतह पर सराहा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मारूफ कंटेंट क्रिएटर तलहा अहमद ने मुलाकात की है। वज़ीर-ए-आज़म ने तलहा अहमद की डिजिटल प्लेटफॉर्म पर कामयाब कंटेंट की तारीफ की और उन्हें एजाज शील्ड दी। वज़ीर-ए-आज़म ने तलहा अहमद को ज़ाती तौर पर टैबलेट भी दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तानी बच्चे दुनिया में अपनी सलाहियत मनवा रहे हैं। तलहा अहमद पाकिस्तानी कौम की लामहदूद इस्तेदाद की एक मिसाल है। कंटेंट क्रिएटर तलहा अहमद ने वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से पजीराई और हौसला अफजाई पर शुक्रिया अदा किया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की ज़ेर सदारत कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास हुआ। गवर्नर को इदारे की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी गई। गवर्नर पंजाब ने कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल की नुमाया कारकर्दगी पर इंतजामिया और बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा, कैडेट कॉलेज के तलबा मुल्क की तरक्की के लिए नुमाया खिदमात अंजाम दे रहे हैं। वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने चकवाल के सैलाब ज़दा इलाकों का फ़िज़ाई जायजा लिया। सैलाबी रैली से मुतासर इलाकों का मुआयना किया। बारिश से जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के लिए फ़ीकस 10 लाख रुपए देने का ऐलान किया। मरियम नवाज ने सूबे में सिविल डिफेंस फोर्स दोबारा फाल करने की हिदायत की। बारिशों के अगले स्पेल से कबल कच्चे मकानात खाली कराने का हुक्म दिया। मरियम नवाज ने कहा, कुदरती आफात पर किसी का कंट्रोल नहीं, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। बारिश के दौरान हलाकतें हुई, हुकूमती इदारों का रिस्पॉन्स काबिल तहसीन है। सैलाब की मौजूदा सूरत हाल मद्देनजर रखकर अगले साल के लिए भरपूर तैयारी की जाए। वफाकी दारुल हुकूमत में बारिश के बाद रावल डैम में पानी की सतह बुलंद होने पर स्पिलवेज खोल दिए जाएंगे। डैम में पानी की सतह बुलंद तरीन सतह 1748 फुट तक पहुंच गई। जिला इंतजामिया का कहना है कि पानी की सतह 1746 फुट तक लाने के लिए स्पिलवेज कल सुबह 6 बजे 5 घंटे खुले रहेंगे। मुतालिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत जारी कर दी गई। रावल डैम के करीबी इलाकों में रहने वालों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई है।
گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں بارش کی وجہ سے حیدرآباد والوں کو مشکل دن دیکھنا پڑے، ایسے وقت میں انہیں تنہا نہیں چھوڑیں گے، تاجروں کو دوبارہ ان کے پاؤں پر کھڑا کریں گے۔ گورنر سندھ نے نقصان کا تخمینہ لگا کر عوامی نمائندوں کو دینے کی ہدایت کی۔ 3-4 دن حیدرآباد کے بھائیوں نے دیکھا، انتظامی غلطی یا قدرتی آفت، نقصان سب کا ہوا ہے۔ حیدرآباد میں رہنے والے اور حیدرآباد میں کاروبار کرنے والے، انہیں انشاءاللہ تعالی ہم تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ تاجر اور ایک ایسا بزنس مین اس نقصان کی وجہ سے اپنے پیروں پہ نہیں کھڑا رہ پا رہا ہے، اسے ہم نے دوبارہ اپنے پیروں پہ کھڑا کرانا ہے۔ کراچی میں تاجروں کی ہڑتال پر تمام چھوٹے بڑے بازار بند، سبزی فروٹ منڈی اور صنعتی علاقوں میں بھی کام نہیں ہوا۔ انور خان کی رپورٹ۔ شہر کے تمام تجارتی مراکز میں سناٹا، کاروباری سرگرمیاں معطل ہو گئیں۔ تاجر رہنماؤں کا کہنا ہے کہ FBR کو گرفتاری کے احکامات دے کر معیشت کو کیسے چلایا جا سکتا ہے۔ ہراسمنٹ کے قانون کے لیے کوئی تیار نہیں ہوگا، اپنی فیملیوں کو کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا، ہماری شہرت اور عزت پہ داؤ لگایا جا رہا ہے۔ شہر کے اہم تجارتی مراکز جوڑیا بازار، میڈیسن مارکیٹ، ریگل چوک، غلہ منڈی، ایمپریس مارکیٹ، صدر، اردو بازار، کراچی موبائل مارکیٹ، ڈینسو ہال سمیت ضلع جنوبی کے تمام تجارتی مراکز میں سرگرمیاں معطل رہیں۔ ٹیکس تو دینے کے لیے دیکھیں ہر تاجر تیار ہے، سب سے زیادہ ریونیو کراچی ہی بڑھتا ہے، کالے قانون کے تحت ہم سے وصول کرے، یہ کسی کو بھی ایکسیپٹ نہیں ہے۔ ہڑتال کے موقع پر سبزی منڈی، فروٹ منڈی سمیت طارق روڈ، بہادر آباد، لیاقت آباد، نیو کراچی، ٹمبر مارکیٹ، سائٹ صنعتی ایریا اور سائٹ ایریا کے تمام کارخانے بھی بند رہے۔ تاجر رہنماؤں نے متنازع مالیاتی شروع کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ مذاکرات کو حتمی اور تحریری شکل دی جائے تاکہ مسائل کو حل کیا جا سکے۔ کیمرامین محمد ذیشان کے ساتھ انور خان، ARY نیوز، کراچی۔ کراچی یونیورسٹی میں ڈگریاں تقسیم کرنے کی تقریب، 7,000 سے زیادہ طلباء اور طالبات کو ڈگریاں دی گئیں، 244 طلباء طلائی تمغے دیے گئے۔ کراچی یونیورسٹی کی 33ویں تقسیم اسناد کی تقریب۔ مجھے گولڈ میڈل ملا ہے کیونکہ میری فرسٹ پوزیشن آئی تھی اسلامک ہسٹری ڈپارٹمنٹ سے۔ کراچی یونیورسٹی طالب علم کے لیے ایک بہت اچھی جگہ ہے، اگر وہ چاہیں محنت سے کام کریں تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ آئی فیل ویری پراؤڈ کہ میں نے کراچی یونیورسٹی سے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں MA کیا ہے۔ اسٹیم سیل ریجنریٹو میڈیسن یہ ایک ایڈوانس فیلڈ ہے جو اب پوری دنیا میں ایک اس پر بہت اچھی ریسرچ ہو رہی ہے، تو کراچی یونیورسٹی میں بھی اس کی لیب موجود ہے۔ گورنر سندھ نے کہا کہ آج کا دن طلباء و طالبات کے والدین کے لیے سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ مایوس ہونا ہے، امید قائم رکھنی ہے اور آئیڈیل پاکستان آپ نے بنانا ہے۔ شیخ الجامعہ پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی نے کہا کہ طلباء نے مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی کر کے جامعہ کا نام روشن کیا ہے۔ یہ فخر ہے اپنے طالب علموں پر کہ جس محنت کے ساتھ انہوں نے یہ مقام حاصل کیا ہے، کوئی وجہ نہیں کہ وہ اس معاشرے میں ایک مثبت کردار انجام دیں گے۔ تقریب میں عمائدین شہر، سفارتکاروں، طلباء و طالبات اور والدین نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے AWNews.tv۔